नाज़रीन, आपने एक मशहूर कहावत तो सुनी होगी कि घर की मुर्गी दाल बराबर। पीडीएम ने इस कहावत को हकीकत का रूप दे दिया। इनके नज़दीक इमरान खान वो मुर्गी हैं जो बआसानी इनको मुयस्सर है और वो इसकी जब चाहे दुर्गत बना सकते हैं। कोई पूछने वाला, कोई कुछ कहने वाला नहीं। शहबाज सरकार ने गुज़श्ता 1.5 साल में मुल्क में अंधेर नगरी चौपट राज के माहौल पर परवान चढ़ाया और जो इस माहौल के खिलाफ उठ खड़ा हुआ उसे बेदर्दी से कुचलने की कोशिश की गई, जिनमें सर फहरिस्त इमरान खान हैं। इमरान खान को दबाने वाले, क्रश करने के ख्वाब देखने वाले ये भूल गए कि अब ये सन 65 का दौर नहीं जहां कोई भी हुक्मरान अपने हरीफ को धूल चटाने के लिए हर हद से गुजर जाए। ये 2023 है जहां अब एक मुल्क का सरबराह दूसरे मुल्क को भी अजीज़ होता है, जहां एक मुल्क का लीडर दूसरे मुल्क के भी इतना ही काबिल एहतराम होता है। दोस्तों, आज की वीडियो भी इसी हवाले से है। इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में पूरी दुनिया में जो इज़्ज़त कमाई वो मुरूसी सियासत करने वाले सियासतदान एक सदी तक कमा नहीं सके। इतलात आई हैं कि चंद अहम तरीन इस्लामी ममालिक ने इमरान खान से मुतालिक पीडीएम और निगरान हुकूमत को बड़ी ऑफर से नवाज दिया। वो ऑफर्स क्या हैं? निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने इन ऑफर्स पर क्या रद्द-ए-अमल दिया? क्या मुल्क मौजूदा हालात के पेश नज़र मार्शल लगने वाला है? मार्शल की सदाएँ किस सियासी जमात की जानब से लगाई जा रही हैं? अहम तरीन खबरों ने सबको हिला के रख दिया। नाज़रीन, पीडीएम वो सियासी टोला है जो चोर मचाए शोर जैसे मुहावरे पर खूब अमल कर रहा है। एक तरफ इत्तेहादी टोला अपनी कामयाबी के लिए एस्टैब्लिशमेंट के कंधों को इस्तेमाल करने के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रही है, तो दूसरी जानब निगरान हुकूमत के जरिए इमरान खान को सियासत से दूर रखने के हरबे अपनाए जा रहे हैं। लेकिन खान साहब के आगे जैसे पीडीएम की दाल नहीं गली, बिल्कुल ऐसे ही अब निगरान हुकूमत भी बेबस होती जा रही है, क्योंकि अपडेट्स ही ऐसी आई हैं जिसने सबको ये वाज़े कर दिया है कि अब बस हुकूमत होगी तो खान की होगी। आज की इस वीडियो में हम जिन खबरों की अपडेट्स आपको देंगे वो ये हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब ने निगरान हुकूमत को किस मामले से दूर रखने के लिए क्या पेशकश की है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के किस बयान ने पीडीएम को भी आग बगोला कर दिया। क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी मुल्क में इंतखाबात की बजाय मार्शल लगवाने की तैयारी कर रहे हैं? अहम तरीन खबरों ने मुल्क में मजीद सनसनी फैला दी। पीडीएम का ऊँट किसी करवट ना बैठ सका। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का अब निगरान हुकूमत को बड़ा झटका, साथ ही दिलकश ऑफर्स भी कर दी। पीपल्स पार्टी और नून लीग में मैं ना मानू की रिट पर अटक गई। नई इंतखाबात के बजाय मार्शल लगाने की मनसूबाबंदियाँ होने लगी। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी और नून लीग पाकिस्तान की वो सियासी जमातें हैं जिन्होंने साल हुक्मरानी करके मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचाया। क्या मुल्क में मार्शल लगने वाला है? सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जानब से इमरान खान की जेल से रिहाई के लिए क्या पेशकश की जा रही है? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि फ़ौज मामूली अंदाज से भी अपनी हद से तजावुज़ नहीं कर रही। अब तक ऐसा नहीं लगा कि हुकूमत को डिक्टेट किया जा रहा है। गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू में अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि फ़ौज हुकूमत को हर उस मामले पर इनपुट दे रही है जो इनसे मांगा जा रहा है। इन्होंने कहा कि फ़ौज मामूली अंदाज से भी अपनी हद से तजावुज़ नहीं कर रही। मुझे अब तक ऐसा नहीं लगा कि मेरी हुकूमत को डिक्टेट किया जा रहा है। सिक्योरिटी और मुआशी मामलात पर हम सब साथ काम कर रहे हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हुकूमत और फ़ौज बाहमी एहतराम से एक दूसरे से बात करते हैं। बटग्राम में 9 बच्चों के चेयरलिफ्ट में फंसने का वाक़या हुआ। उसूली तौर पर सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट को बटग्राम में कार्रवाई करना चाहिए थी। अगर मैं सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को बुनियाद बनाता तो हम शायद 9 बच्चे खो देते। इन्होंने बताया कि चॉइस मेरी थी, या फ़ौज से रेस्क्यू करवाऊं या सिविल मिलिट्री की बहस में उलझा रहूं। मैंने सिविल मिलिट्री की बहस से हटकर बच्चों को बचाना ज़रूरी समझा। बदकिस्मती से जानबूझकर ये अनजाने में हमारी इदारा जाती सर्विस डिलीवरी की सलाहियत कम है। इदारा जाती सर्विस डिलीवरी का खला पूरा करने के लिए फ़ौज से मदद लेना पड़ती है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि अगर कोई चाहता है फ़ौज से ऐसी मदद ना ली जाए तो पहले इदारों के सर्विस डिलीवरी को बेहतर बनाना होगा। अगर आप बेहतरी नहीं ला सकते तो हमें कई सदियों तक फ़ौज की मदद से काम लेना पड़ेगा। नाज़रीन, इमरान खान की हुकूमत जाना जितना पाकिस्तानी कौम के लिए बड़ा सदमा था, उतना ही आलमी बरादरी के लिए भी इसको मानना आसान नहीं था। जैसा कि पहले वीडियो में भी आपको इमरान खान के आलमी बरादरी से ताल्लुकात के बारे में आगाह किया है, आज की इस वीडियो में भी इसका कुछ जिक्र किया जाएगा। इतलात आई है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात 2 से 5 साल में पाकिस्तान में 25-25 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने इस बात की तस्दीक की कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात जून में कायम होने वाली नई सरमायाकारी कौंसिल के तहत मनसूबों के हिस्से के तौर पर अगले 5 सालों के अंदर पाकिस्तान में 25-25 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेंगे। ताहम सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने अभी तक वज़ीर-ए-आज़म के बयान पर कोई तबसरा नहीं दिया। कुछ ज़राए का ये कहना है
کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات عمران خان کی حکومت واپسی کے بدلے پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے، جبکہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف نے کراچی میں اہم کاروباری شخصیات سے ملاقات کی اور سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور کویت جیسے ممالک میں $100 تک کی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی صلاحیت پر تبادلہ خیال کیا۔ اس حوالے سے نگران وزیر اعظم نے کہا کہ اس کی تصدیق کر سکتا ہوں کہ پاکستان کو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے تحت مملکت اور متحدہ عرب امارات سے $25 ارب کی سرمایہ کاری ملے گی۔ انوار الحق کاکڑ وزیر اعظم ہاؤس میں بین الاقوامی صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے، جہاں انہوں نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی سرمایہ کاری کے لیے 2 سے 5 سال کا ٹائم فریم دیا اور کہا کہ وہ کانکنی اور معدنیات کے شعبوں پر توجہ مرکوز کریں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان نے فیصلہ سازی کو تیز کرنے اور بیرونی ممالک بالخصوص خلیجی ریاستوں سے سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل تشکیل دی ہے، جو ایک ہائبرڈ سول ملٹری فورم ہے جس میں آرمی چیف اور دیگر عسکری رہنما کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ سمجھا بدقسمتی سے جان بوجھ کر یہ انجانے میں ہماری ادارہ جاتی سروس ڈیلیوری کی صلاحیت کم ہے۔ ادارہ جاتی سروس ڈیلیوری کا خلا پور کرنے کے لیے فوج سے مدد لینا پڑتی ہے۔ نگران وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اگر کوئی چاہتا ہے فوج سے ایسی مدد نہ لی جائے تو پہلے اداروں کے سروس ڈیلیوری کو بہتر بنانا ہوگا۔ اگر آپ بہتری نہیں لا سکتے تو ہمیں کئی صدیوں تک فوج کی مدد سے کام لینا پڑے گا۔ ناظرین، عمران خان کی حکومت جانا جتنا پاکستانی قوم کے لیے بڑا صدمہ تھا، اتنا ہی عالمی برادری کے لیے بھی اس کو ماننا آسان نہیں تھا۔ جیسا کہ پہلے ویڈیو میں بھی آپ کو عمران خان کے عالمی برادری سے تعلقات کے بارے میں آگاہ کیا ہے، آج کے اس ویڈیو میں بھی اس کا کچھ ذکر کیا جائے گا۔ اطلاعات آئی ہیں کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات 2 سے 5 سال میں پاکستان میں $25 ارب کی سرمایہ کاری کریں گے۔ عرب نیوز کے مطابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اس بات کی تصدیق کی کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جون میں قائم ہونے والی نئی سرمایہ کاری کونسل کے تحت منصوبوں کے حصے کے طور پر اگلے 5 سالوں کے اندر پاکستان میں $25 ارب کی سرمایہ کاری کریں گے۔ تاہم سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے ابھی تک وزیر اعظم کے بیان پر کوئی تبصرہ نہیں دیا۔ کچھ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات عمران خان کی حکومت واپسی کے بدلے پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے، جبکہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف نے کراچی میں اہم کاروباری شخصیات سے ملاقات کی اور سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور کویت جیسے ممالک میں $100 تک کی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی صلاحیت پر تبادلہ خیال کیا۔ اس حوالے سے نگران وزیر اعظم نے کہا کہ اس کی تصدیق کر سکتا ہوں کہ پاکستان کو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے تحت مملکت اور متحدہ عرب امارات سے $25 ارب کی سرمایہ کاری ملے گی۔ انوار الحق کاکڑ وزیر اعظم ہاؤس میں بین الاقوامی صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے، جہاں انہوں نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی سرمایہ کاری کے لیے 2 سے 5 سال کا ٹائم فریم دیا اور کہا کہ وہ کانکنی اور معدنیات کے شعبوں پر توجہ مرکوز کریں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان نے فیصلہ سازی کو تیز کرنے اور بیرونی ممالک بالخصوص خلیجی ریاستوں سے سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل تشکیل دی ہے، جو ایک ہائبرڈ سول ملٹری فورم ہے جس میں آرمی چیف اور دیگر عسکری رہنما کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔